समंदरों में कशीदगी बढ़ती जा रही है और आबनाए हुर्मुज़ के करीब अमेरिका जो नेवल ब्लॉकेड लगाकर खड़ा है उसको एक बार फिर बेअसर कर दिया है ईरान ने अपनी फ़ौजी कार्रवाई के ज़रिए और एक बहुत ही प्रिसीजन अटैक के ज़रिए दो जहाज़ों को निशाना बांधकर तबाह कर दिया गया है। प्रोजेक्टाइल्स आकर उन जहाज़ों से टकराए और उन दो बहुत बड़े जहाज़ों को तबाह किया गया है। गैर मामूली किस्म का नुकसान है और ख़ास तौर पर ये उन कंपनीज़ का जिनका जहाज़ था, उस मुल्क का जिसका जहाज़ था, उनका तो नुकसान है, लेकिन असल में ये पैगाम अमेरिका को दिया गया है कि अपना हुर्मुज़ के करीब अगर किसी जहाज़ को आना है तो ईरान की मर्ज़ी से आज भी आना होगा। और पिछले 5 माह से यही बात बताई जा रही है कि अगर किसी जहाज़ ने ईरान की मर्ज़ी के बगैर आबनाए हुर्मुज़ के करीब आने की भी कोशिश की तो उसको निशाना लगाकर तबाह कर दिया जाएगा। एक और कार्रवाई के ज़रिए 2 बहरी जहाज़ों को, 2 तिजारती जहाज़ों को तबाह किया गया, कामयाबी से तबाह किया गया और अमेरिका के नेवल ब्लॉकेड के बहुत करीब तबाह किया गया। तो ये एक वाज़ेह पैगाम है जो उन ममालिक के साथ साथ अमेरिका को भी दिया गया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अबू धाबी की ऑयल कंपनी जो स्टेट ऑयल कंपनी है एडनॉक, उसके एक और जहाज़ को निशाना बनाया गया है और अपना हुर्मुज़ के करीब जब वो आ रहा था तो उसको निशाना लगाकर तबाह कर दिया गया है। इसी तरह एक और बल्क कैरियर को निशाना बनाया गया है। ये बहुत बड़ा तिजारती जहाज़ था जो अपना हुर्मुज़ को पार करना चाहता था और उसका डेस्टिनेशन फुजैरा था जो मुत्तहिदा अरब अमारात का एक अहम तरीन पोर्ट है, सबसे मसरूफ़ पोर्ट है। उस फुजैरा पोर्ट के करीब इसको जाना था और वहाँ पर लंगर अंदाज होना था, लेकिन उसके लिए अपना हुर्मुज़ को पार करना था और नए नक्शे में जो ईरान ने जारी किया है उसमें फुजैरा पोर्ट के करीब का इलाका उसके अपनी हुदूद में आता है। इसलिए ईरान ने अपना हुर्मुज़ के करीब एक कार्रवाई करके उस तिजारती जहाज़ को तबाह कर दिया। इससे पहले जो एडनॉक के जहाज़ को तबाह किया गया था जो ऑयल वेसल था और बहुत बड़ी मकदार में तेल लेकर जा रहा था, उसको भी निशाना बनाकर तबाह किया गया। इन दोनों की कंफर्मेशन जो है वो यूके की मैरीटाइम ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने कर दी है और बताया है कि इसमें कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, अलबत्ता माली नुकसान भी हुआ है और जहाज़ को भी खासा नुकसान पहुंचा है। अमेरिका और ईरान की जंग जब से शुरू हुई है अब तक तकरीबन 67 ऐसी वेसल्स हैं जो बड़ी वेसल्स हैं, ऑयल वेसल्स भी हैं, इसमें बल्क कैरियर्स भी हैं, कार्गो कैरियर्स भी हैं। इन सबको मजमूई तौर पे 67 वेसल्स को निशाना बनाया गया है और उनको तबाह किया गया है। और ईरान ने 5 माह से अपनी गिरफ्त इस आबनाए हुर्मुज़ पे बहुत ज़्यादा मजबूत कर रखी है। ईरान ने इस पर बहुत काम किया था। अपनी फ़ौजी हिकमत अमली के ज़रिए ईरान ने वहाँ पर एक ऐसा जाल बिछा दिया है जो बहुत ही मजबूत है और बहुत ही ख़तरनाक भी है। अगर उस जाल के पास कोई आता है अमरीकी तैयारा तो वो भी गायब हो जाता है, अगर कोई आता है अमरीकी बहरी जहाज़ तो वो भी गायब हो जाता है, उसको भी निशाना लगाकर तबाह कर दिया जाता है। और इस वक्त अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर तैयारा बरदार जहाज़ जो कि बहुत बड़ा होता है, जिसके रनवे से टेक ऑफ कर रहे होते हैं फाइटर जेट्स, इतने बड़े तैयारे पे जिस पे 5000 एहलकार सवार होते हैं, ड्यूटी पर होते हैं, हर वक्त अलर्ट होते हैं, उसकी ये हिम्मत नहीं है कि अपना हुर्मुज़ के करीब पेट्रोलिंग के लिए भी आ सके और वो गल्फ़ ऑफ ओमान के एक सेफ से रूट से होता हुआ वापस बहीर अरब की तरफ चला जाता है। अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करता है लेकिन अपनी ताकत महदूद पैमाने पर सिर्फ अपने आप को ही दिखा पाता है और ईरान के बताए हुए क्लोज़ प्रॉक्सिमिटी पानियों के अंदर वो नहीं दाखिल होता और उसको पता है कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो ईरान के पास वो सलाहियत है कि वो अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर तक को निशाना बना सकता है। और ये उसने करके भी दिखाया है जब उसने जराल्ड आरफोर्ड पर 17 ज़ावियों से हमले किए और एक 13 अरब डॉलर मालियत का तैयारा बरदार जहाज़ जराल्ड आरफोर्ड मुख्तलिफ़ जगहों से न सिर्फ तबाह कर दिया गया बल्कि वापस इस वॉर थिएटर से भेज दिया गया और इस वक्त उसकी मरम्मत की जा रही है और अब वो कई साल तक जंग का हिस्सा नहीं रहेगा। अमरीकी फ़ौज जो बार बार शिपिंग कंपनीज़ को और मुख्तलिफ़ ममालिक को कह रही है, जहाज़ के अमले को कह रही है कि हमसे बात करके आबनाए हुर्मुज़ आप पार कर सकते हैं, हम यकीन दहानी कराते हैं कि आपको आबनाए हुर्मुज़ बाहिफाजत पार कराएंगे, अपने हिफाजती हिसार में कराएंगे, तो वो उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। और एरियल कवर में अमरीका के जो भी जहाज़ आने की कोशिश करते हैं उन तक को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह किया जाता है। कम से कम 4 से 6 जहाज़ ऐसे हैं जो पिछले कुछ दिनों के दौरान निशाना बनाकर तबाह किए गए और ये ऐसे जहाज़ थे जो तिजारती जहाज़ थे और सिर्फ वो अपना हुर्मुज़ की तरफ अकेले नहीं आ रहे थे, तन्हा नहीं थे, उनके सर पर अमरीकी तैयारे थे, उनके सर पर अमरीकी हेलीकॉप्टर्स थे, बहुत दूर तक देखने वाले सर्वेलेंस के जहाज़ थे। इसी के साथ साथ उनकी पुश्त पर बहुत बड़े बड़े अमरीकी बहरी जहाज़ थे, जंगी जहाज़ थे, जिनकी शय पर वो अपना हुर्मुज़ को पार करने के लिए मुसलसल आगे बढ़ रहे थे। उनके साथ ईरानी पासदारान इनकलाब ने मुसलसल रब्ता रखा, रेडियो मैसेजेस दिए, वार्निंग्स दी कि अपना हुर्मुज़ के करीब नहीं आना वरना निशाना बनाकर तबाह कर दिए जाओगे।
لیکن جب وہ اوپر دیکھتے تھے تو ان کو امریکی طیارے نظر آتے تھے اور پیچھے دیکھتے تھے تو امریکہ کے بحری جہاز نظر آتے تھے، تو وہ کانفیڈنٹ ہو جاتے تھے، وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ شاید آبنائے ہرمز کو پار کر لیں گے کیونکہ امریکہ ان کے ساتھ ہے، اور امریکہ سے بڑی تو پاور کوئی ہے نہیں دنیا میں۔ اور اسی لیے جب وہ آبنائے ہرمز کو بالکل قریب پہنچے تو ان کو ایران نے کامیابی سے نشانہ بنا کر ان کے 2 جہازوں کو تباہ کر دیا اور 4 جہازوں کو وہاں سے واپس بھاگنا پڑا، اور وہ اپنے رخ کو تبدیل کر کے اسی مقام پر واپس چلے گئے جہاں سے وہ چلنا شروع ہوئے تھے، اور امریکہ کے جو ایریل کور تھا وہ اس وقت فرار ہو گیا، وہاں سے غائب ہو گیا، وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوششوں میں لگ گیا۔ اور اسی طرح جو بحری جنگی جہاز تھے، جو ہیبت ناک قسم کے جہاز تھے، بڑے بڑے جہاز تھے، انہوں نے بھی اپنا رخ تبدیل کر لیا کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب ان کا ایک ایئر کرافٹ کیریئر جرالڈ آر فورڈ نشانہ بن سکتا ہے تو وہ کس کھیت کی مولی ہیں، ان کو تو بہت آسانی سے شکار کر لیا جائے گا۔ اور اینٹی شپ کروز میزائل جو ایران نے مختلف جگہوں پر فٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں، نصب کر کے رکھے ہیں، کسی وقت بھی ان کو آ کر شکار کر سکتے ہیں، اور تباہی جو اگر ہوئی تو وہ بہت بڑے پیمانے پر ہوگی۔ اسی لیے امریکہ کی فوج بھی کوئی رسک لینا نہیں چاہتی، لیکن وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مسلسل پریشر کی وجہ سے بحیرہ عرب کے قریب اپنی ڈپلائمنٹ کو پورا کر رہی ہے، لیکن یہ صرف کھاتے میں پورا کر رہی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ امریکہ کی فوج اس قابل نہیں ہے کہ وہ کسی تجارتی جہاز کو یہ یقین دہانی کرا سکے کہ وہ اس کو آبنائے ہرمز اپنی حفاظتی حصار میں پار کرا سکتی ہے۔ وہ ان کو کوئی تحفظ نہیں دے سکتے کیونکہ ان کو خود بھی اپنی انسیکیورٹی واضح طور پہ نظر آ رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہ آبنائے ہرمز کو امریکہ کا حصہ بہت جلد قرار دے دیں گے، یہ اعلان کر دیں گے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ امریکی فوج جانتی ہے اور بہت اچھی طرح ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس بات کو محسوس کر چکے ہیں، بلکہ جان بھی چکے ہیں۔ سینٹ کام کی رپورٹس بھی ہیں، انٹیلیجنس کی رپورٹس بھی ہیں، اور اسی طرح پینٹاگون بھی ان کو بار بار یہ سمجھا رہا ہے کہ آبنائے ہرمز کے قریب کوئی مس ایڈونچر مت کیجیے گا، اور اگر اس طرح کے آپ نے کچھ الفاظ کہنے کی کوشش کی تو اس کا جواب بہت ہی سخت آئے گا ایران کی طرف سے، اور ایران کی طرف سے سخت جواب آیا بھی ہے۔ ایک بار پھر ایران نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مخاطب کر کے 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات بتا دی ہے کہ آپ کسی ٹویٹ کے ذریعے آبنائے ہرمز کو نہیں کھلوا سکتے، کسی ایک سوشل میڈیا پیغام کے ذریعے آپ آبنائے ہرمز کو نہیں کھلوا سکتے۔ اگر آبنائے ہرمز کو کھلوانا ہے تو اپنی طاقت دکھانی پڑے گی، اپنی طاقت کو وہاں پر ثابت کرنا پڑے گا، اور ہم نے وہاں پر اس قسم کی غیر معمولی تیاری کر رکھی ہے کہ اگر امریکہ کا کوئی جہاز، کوئی ایئر کرافٹ کیریئر، کوئی فضائی طیارہ، کسی طرح کی بھی کوئی چیز قریب آئی تو اس کو بہت ہی کامیابی سے نشانہ بنا کر تباہ کر دیا جائے گا، اور آپ ہمارے کچھ ایسے سرپرائزز دیکھیں گے جو ہم نے سمندر کے لیے سنبھال کر رکھے ہیں، اور جب ہم ان کو ایک ایک کر کے ڈیلیور کرنا شروع کریں گے تو آپ کی بحریہ کے اوسان ختم ہو جائیں گے، اور آپ کی بحریہ بحیرہ عرب میں بھی اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہی ہوگی۔ اس لیے اگر آپ بحیرہ عرب میں ابھی حفاظت سے کھڑے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ وہ علاقہ آپ کے لیے سیف ہے۔ اس علاقے کو ہم نے ہی ٹارگٹ نہیں کیا ہوا، اگر ہم ٹارگٹ کرنا شروع کر دیں تو پھر یہ سارا پانی گرم ہو جائے گا جو خلیج فارس سے لے کے خلیج عمان اور بحیرہ عرب تک ہے، اور وہاں پر آپ کے تمام قسم کے جہاز جلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو کسی قسم کے مس ایڈونچر کی ضرورت نہیں ہے امریکہ کو۔ اگر اس طرح کی کوئی چیز کی جاتی ہے تو ایران بھرپور منہ توڑ سخت اور مؤثر جواب دے گا، اور یہ جواب انتہائی تیز رفتار اور مہلک ہوگا۔ تو آبنائے ہرمز کے قریب ایران نے جو کارروائی کر کے 2 جہازوں کو تباہ کیا ہے، یہ ایک واضح پیغام ہے کہ بلک کیریئر جہاز بھی اڑا دیے جائیں گے، آئل ٹینکرز کو بھی اڑا دیا جائے گا۔ کسی قسم کی اگر کوئی آئل ویسل بلک کیریئر اس طرف آتا ہے اور ایران کی اجازت کے بغیر آبنائے ہرمز پار کرنے کی کوشش کرتا ہے، امریکی شہ پر وہاں آنا چاہتا ہے، تو اس کو مکمل طور پر تباہ کر دیا جائے گا اور اس کی لاش تیرتی ہوئی سمندر میں ملے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔